اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अपनी आफियत में, खैर में, नेकियों में, भलाई में रखे और उन अमाल की तौफीक दे दे जो अल्लाह ताला को पसंद हो और जिससे अल्लाह ताला राज़ी हो। इंशाअल्लाह दुआ करते हैं, क्लास का इंशाअल्लाह आगाज़ करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्दा अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला नबिय्यिना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। आप सबको ईद मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम अमाली सालिह। उम्मीद है कि आपकी ईद अच्छी गुजरी होगी। बस अल्लाह ताला हमें हर मौके पर अपने रब की बड़ाई को बयान करने वाला बनाए दे। चलिए इंशाअल्लाह आपकी सूरतुल कहफ चल रही है और उसकी अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट की 3 वर्सेस आई थिंक बाकी है ना। पहले अपनी नियतों का जायज़ा ले लेते हैं। अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका खालिसा वला तजअल लिअहदिन फीहि शैआ अल्लाहुम्मा अस्लिह नियतिना व ज़ुर्रियतिना व ज़ौजिना अल्लाहुम्मा आमीन। तो इंशाअल्लाह हम जैसे कहा जब मूव हो जाती हैं, हम जन्नत की कुंजियाँ देख रहे थे और उम्मीद है कि इसके अंदर वो कीज़ हैं, वो काम हैं, वो डोर्स हैं मतलब ओपन करने के लिए वो कीज़ हैं कि जो आपको इंशाअल्लाह इन अमाल को करने से जन्नत की जिसे कहा जाए बहुत सारी बशारतें हैं ना। तो चलिए इंशाल्लाह नेक्स्ट अमल को देखेंगे कि आज हम देखेंगे कि क्या है हमें तो इंशाल्लाह जो बुक है जन्नत की कुंजियां और वो क्या बात है हमें अच्छी बात करने की कोशिश करना और इसके बारे में रिवायत आती है अलक़मा बिन वक़ास रहिमहुल्लाह बयान करते हैं कि इनके करीब से एक मुअज़्ज़ज़ आदमी गुजरा तो उन्होंने उसे कहा बिलाशुबा तुम्हारे ताल्लुकात और हुकूक हैं और मैंने देखा है कि तुम इन उमरा के पास जाते हो और जो अल्लाह की मंशा होती है उनसे कलाम करते हो और यकीनन मैंने बिलाल बिन हारिस मजनी रदी अल्लाह अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी से सुना है वो फरमाते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक तुम में से एक अल्लाह की रजामंदी का कोई कलमा कहता है और उसे क्या उसे ये गुमान ही नहीं होता कि वो कलमा रज़ा इलाही की किस हद को पहुंच गया है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसी कलमे की वजह से उसके लिए रोज़े क़यामत अपनी रजामंदी लिख देते हैं और बेशक तुम में से एक अल्लाह ताला की नाराज़गी का कोई कलमा कहता है और उसे ये गुमान ही नहीं होता कि ये कलिमा अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी की किस हद को पहुंच गया है और अल्लाह ताला उसी कलमे की वजह से अपनी मुलाकात के दिन तक उस पर अपनी नाराज़गी लिख देते हैं। अल्लाहू अकबर। कितनी डीप ये जिसे कहा जाए हदीस है ना। शायद हम इसको नहीं समझ पा रहे हैं कि एक इंसान मतलब एक ऐसी बात, ऐसा कलिमा, ऐसे वर्ड मुँह से निकालता है जो क़यामत तक के लिए, रोज़े क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला उसके लिए अपनी रज़ामंदी लिख देता है, सुभान अल्लाह। लेकिन इसके बरक्स देखिए अगर इंसान मतलब कोई ऐसा वर्ड अपने मुँह से निकालता है और इसकी वजह से क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला उसके लिए अपनी नाराज़गी लिख देते हैं। अल्लाहू अकबर।
किस कदर मतलब अल्फाज के चुनाव या अल्फाज या बात करने में मोहतात होने की ज़रूरत है। इसीलिए तो देखिए इसका टॉपिक ही ये रखा कि हमेशा अच्छी बात करने की कोशिश करना। हमें नहीं पता हम दिन भर में कितनी ऐसी बातें कर देते हैं, है ना? बिला वजह में अननेसेसरी बाज़-औक़ात बस फ्रस्ट्रेशन में कहीं से बात, कहीं से कुछ बोलते जाते हैं। तो कहने का मकसद है इतनी अहम ये बात है। दुआ कीजिए कि हम जब भी अपने मुँह से कोई भी अल्फाज़ निकालें, कोई कलिमात निकालें, उसमें अल्लाह की रज़ामंदी हो और अल्लाह ना करे हम में से कोई ऐसे अल्फाज़ अपने मुँह से गुस्से की हालत में, जज़्बात की हालत में, किसी भी हालत में निकाले कि जिसकी वजह से उसके लिए नाराज़गी लिख दी जाए। अल्लाह ना करे हम में से कोई ऐसे अल्फाज़ निकाले ना, तो अल्लाह ताला मुझे और आपको बचा के रखे और अल्फाज़ के चुनाव में मोहतात बना दे कि मैं और आप अल्हम्दुलिल्लाह वही कलिमात अपने मुँह से निकालें जो कि अल्लाह की रज़ामंदी के हैं। अलक़मा अलक़मा रहिमहुल्लाह ने कहा कि इस हदीस की वजह से तुम देखा करोगे कि तुम क्या कह रहे हो और क्या कलाम कर रहे हो। कितनी ही ऐसी बातें हैं जिन्हें बयान करने से बिलाल बिन हारिस रदियल्लाहु अन्हु से सुनी हुई उस हदीस की वजह से मैं रुक गया। सुभान अल्लाह! कितनी ऐसी बातें होती हैं लेकिन जब ये हदीस सुनी तो कहते हैं कि मैं रुक गया। इसी तरह देखिए अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल अब्दा ला यतकल्लमु बिल कलिमाति मिन रिदवानिल्लाहि ला युल्क़ी लहा बालन यरफ़उहुल्लाहु बिहा दरजात व इन्नल अब्द ला यतकल्लमु बिल कलिमाति मिन सख़तिल्लाहि ला युल्क़ी लहा बालन यहवी बिहा फ़ी जहन्नम। बिलाशुबा क्या बंदा अल्लाह ताला की रज़ामंदी का कोई ऐसा कलीमा कहता है जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह वो कुछ परवाह नहीं करता, यानी कह तो दिया लेकिन कोई परवाह नहीं की कि क्या कलिमात अदा किए, मगर अल्लाह ताला उसी की वजह से उसे दर्जात में बुलंद फरमा देते हैं। और बिलाशुबा बंदा अल्लाह ताला की नाराज़गी का कोई ऐसा कलिमा कहता है जिसकी वो कुछ परवाह नहीं करता, मगर अल्लाह ताला उसकी वजह से उसे जहन्नुम में गिरा देते हैं। यानी ये जो मुँह से मैं और आप जो भी कलिमात, कोई भी अल्फ़ाज़, कोई भी सींग कहते हैं ना, इसकी वजह से इंसान या तो जन्नत में जाएगा या फिर जहन्नुम में जाएगा। तो ऐसे मौके पर स्पेशली हम सब एक ऐसा वुमेन हैं, ख़वातीन हैं, तो अक्सर जज़्बात से हम सब बहुत ज़्यादा काम लेते हैं और हमें एहसास भी नहीं होता। बाज़ औक़ात हम ऐसी ही कोई अच्छी बात कह देते हैं और हमें नहीं पता चलता कि ये हमारे दर्जात में ये अच्छी बात किस कदर नफ़ामंद बन जाएगी कि वो हमारे लिए जन्नत में जाने का ज़रिया बन जाएगी। और बाज़ औक़ात हम बिल्कुल जिसे कहा जाए जज़्बात में आके कोई ऐसी बात कह देते हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बन जाती है और इसकी वजह से इंसान जहन्नुम में गिरा दिया जाता है ना। तो कितना ज़रूरी है मेरे और आपके लिए ना कि जब भी अल्लाह ताला की मतलब कोई भी बात करें अल्लाह की ख़ातिर या वैसे भी इंशाअल्लाह कोई बात कहें तो बहुत मोहतात अंदाज़ में ना अल्फ़ाज़ का चुनाव करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और आपको अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा करने वाला बना दे। अब आगे देखिए अपनी कोशिश से ज़्यादा अल्लाह पर तवक्कुल करना। इमरान बिन हुसैन रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यदखुलुल जन्नत मिन उम्मती सबऊना अल्फन बिगैरि हिसाबिन क़ालू मन हुम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला हुमुल्लज़ीना ला यस्तरक़ून वला यततय्यरून वला यक्तबून अला रब्बिहिम यतवक्कलून। मेरी उम्मत के 70,000 70,000 अफराद बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल होंगे। सहाबाए कराम रदियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल वो कौन होंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो ऐसे लोग होंगे जो दम तलब नहीं करते, बदशगुनी इख्तियार नहीं करते और दाग नहीं लगवाते, बल्कि क्या करते हैं?
اپنے پروردگار پر ہی بھروسہ رکھتے ہیں۔ اللہ اکبر! مراد یہ ہے کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ پر کمال توکل اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ خصوصی تعلق کی وجہ سے دم یا داغ جیسے ہوتا ہے نا، جلا کے جو علاج کیا جاتا تھا، یہ بھی ایک علاج کی قسم ہوتی تھی، وہ طلب نہیں کرتے تھے۔ ہاں، اگر کوئی خود انہیں دم وغیرہ کر دے تو یہ اور بات ہے۔ اسی طرح وہ بدشگونی نہیں پکڑتے تھے، اور بدشگونی کیا ہوتی؟ کسی چیز کو منحوس سمجھنا، باعث نقصان سمجھنا۔ جیسے کالی بلی راستے سے گزر جاتی تو اکثر لوگ راستہ بدل لیتے ہیں نا، شیشہ ٹوٹ جاتے تو اس کو منحوس سمجھا جاتا ہے، تصویر گر جائے گی اس کو بھی اسی طرح کی کوئی مطلب سینگ کہا جاتا ہے۔ تو یہ لوگ ایسے ہیں جو ہر حال میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں، خواہ آگے سے بلی گزرے یا کچھ بھی ہو، اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ نفع و نقصان پہنچانے والی ذات صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں، اور اسی کے قبضہ قدرت میں کائنات کی ہر چیز ہے۔ اللہ اکبر! تو جب انسان کا یہ بلیو ہوتا ہے نا کہ سب کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے، تو پھر انسان کو یقین ہوتا ہے، چاہے بلی گزر جائے، چاہے کوئی ایسی چیز ہو جائے جو کہ ایک معاشرے کی نارم بن گئی ہے کہ لوگ اس کو منحوس سمجھتے ہیں، اس سے بدشگونی لیتے ہیں لیکن ایک انسان کو پتہ ہے کہ نفع نقصان کا مالک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے، تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہی اس کا توکل ہوتا ہے، یہی اس کا یقین ہوتا ہے، یہی اس کا ایمان ہے کہ جو اس کو ان چیزوں کی طرف لے کر نہیں آتا کہ وہ دم کروائے، داغ کے ذریعے سے علاج کروائے یا بدشگونی پکڑے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ واقعی ہم بھی ان 70,000 لوگوں میں شامل ہوں جو بغیر حساب کی جنت میں داخل ہوں۔ اللہم آمین۔ ایک اور کو انشاءاللہ دیکھ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ پہ چلیں گے انشاءاللہ اپنی حفظ کی طرف۔ اور وہ کیا ہے؟ قاضی کا برحق بات تک پہنچ کر اس کے مطابق فیصلہ کرنا۔ بریدہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، القضاۃ ثلاثۃ واحد فی الجنہ۔ یا اللہ، کتنی اہم بات ہے کہ قاضی 3 طرح کے، جن میں سے واحد فی الجنہ، ایک جنت میں ہوگا، والثانی فی النار، اور 2 آگ میں ہوں گے۔ فَأَمَّا الَّذِي فِي الْجَنَّةِ فَرَجُلٌ عَرَفَ الْحَقَّ فَقَضَى بِهِ وَرَجُلٌ عَرَفَ الْحَقَّ فَجَارَ فِي الْحُكْمِ فَهُوَ فِي النَّارِ وَرَجُلٌ قَضَى لِلنَّاسِ عَلَى جَهْلٍ فَهُوَ فِي النَّارِ۔ قاضی 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ قاضی کون ہے؟ جو فیصلہ کرتا ہے نا، جن میں سے ایک تو جنت میں جائے گا، اور والثانی فی النار، اور 2 کہاں جا رہے ہیں؟ جہنم میں جائیں گے۔ جو جنت میں جائے گا وہ ایسا شخص ہوگا جس نے حق کو جان لیا، فرجل عرف الحق فقضى به، اور پھر اس کے مطابق فیصلہ کیا۔ جبکہ دوسرا کون ہے؟ اور جو جہنم میں جانے والا ہے، ورجل عرف الحق، جس نے حق کو تو جان لیا، فجار فی الحکم، مگر فیصلے میں ظلم کر دیا، یعنی فیصلہ حق کے ساتھ نہیں کیا یا مطلب بیسیکلی ظلم پر مبنی تھا فیصلہ، فہو فی النار، تو وہ جہنم میں جائے گا۔ ورجل قضى للناس علی جہل، اور تیسرا کون ہے؟ جس نے بغیر یعنی جہالت پر ہی لوگوں کا فیصلہ کر دیا، یعنی جس کو حق پتہ ہی نہیں تھا، تو جاہل تھا، جہالت کی وجہ سے اس نے فیصلہ کیا، جاہل اس کو قاضی تو بنا دیا گیا لیکن علم سے آری تھا، فہو فی النار، تو یہ کہاں جائے گا؟ یہ بھی جہنم میں جائے گا۔ تو یاد رکھیے، قاضی ایسے شخص کو کہتے ہیں جسے لوگوں کے معاملات کا فیصلہ کرنے کے لیے مقرر کیا گیا ہو۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کے دور میں ججز ہوتے ہیں نا، وکالت، یعنی آپ اگر جائیں عدالتوں کے اندر الحمدللہ تو وہاں ججز ہوتے ہیں نا، اسی طرح جو بھی علاقے کے، جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں کے پارلیمنٹ کے لوگ، لیڈرز ہے نا، علاقوں کے جو حکمران ہوتے ہیں، جو ٹیک کیئر ہوتے ہیں نا، وہ سب اس کے اندر شامل ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بھی لوگوں کے اختلاف و نزاع کا فیصلہ کرنے کے ذمہ دار ہوتے ہیں نا، کہ آپس میں مختلف پارٹیز اگر کچھ اس طرح سے اختلاف کرتی ہیں تو یہ جو حکمران ہوتے ہیں پھر یہ جسے کہا جائے ایز اے جج کے طور پر فیصلہ کرتے ہیں۔ تو اس حدیث سے کیا بات پتہ چلی؟ جان بوجھ کر غلط فیصلہ کرنے والا اور بلا تحقیق فیصلہ کرنے والا قاضی کہاں جائے گا قیامت کے دن؟ جہنم کی آگ سے نہیں بچ سکے گا۔ اس لیے فیصلہ کرنے والے کو انتہائی
محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عہدہ قضا سے ڈراتے ہوئے یہاں تک فرمایا کہ یعنی جس کو عہدہ قضا کیا، یعنی جس کو عدالت کی کرسی پر بٹھایا جائے، جسے لوگوں کے درمیان قاضی مقرر کیا گیا، وہ بغیر چھری کے ہی ذبح کر دیا گیا۔ مراد کیا ہے کہ جسے لوگوں کے درمیان اگر قاضی مقرر کیا گیا تو وہ بغیر چھری کے ہی ذبح کر دیا گیا، یعنی اس کی جو جاب ہے وہ بہت زیادہ جیسے ذمہ داری والی ہے نا، یعنی یا تو وہ جسے کہا جائے لوگوں کے درمیان فیصلہ کرے گا تو اس کے اندر کچھ نہ کچھ خرابی آئے گی، یعنی یہ جو سیٹ ہے یہ بہت دیکھنے میں بڑی لگتی ہے کہ جج کی سیٹ، لیکن یہ آپ سوچئے کہ بغیر چھری کے ہی ذبح کر دیا گیا، یعنی بہت کچھ اس کے اندر مطلب پرابلم سے مراد ہے کہ انسان اس کے اندر ایرر کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ تو کبھی بھی اس طرح کے عہدے کی طلب انسان نہ کرے کہ جس کے بعد انسان جسے کہا جائے اس طرح کی مطلب حدیث کے اندر آئے، آپ دیکھیں کتنے لوگ کتنے شوق سے لائر بنتے ہیں نا، کتنا کامن ہے، اور جو زیادہ تر اگر لائر کا پیشہ دیکھیے تو اس میں اکثر جسے کہا جائے وہ کرمنل لائر ہو یا کوئی بھی، یہ بڑا رسکی جاب ہے۔ آپ کو اگر کسی چیز کا امین بنایا گیا ہے، آپ نہیں ڈنڈی مار سکتے ہیں، آپ اس کو اپنی مرضی سے، آپ کوئی بھی لائر ہو، آپ چاہے کرمنل لائر ہوں یا ویسے عدالت کے لائر ہوں یا کسی طرح کے، تو یہ وہ جابس ہوتی ہیں کہ جس میں آپ پر ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے بندہ، اور آپ اس کو جس انداز سے بھی لے کر جائیں پھر اسی حساب سے فیصلہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ لہٰذا عہدہ قضا پر فائز شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی اس عظیم ذمہ داری کو اللہ کی طرف سے امانت سمجھے، یعنی کوئی بھی اگر جج ہے، لائر ہے، تو وہ کیا کرے، اس کو امانت سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ امانت دی، اور عدل و انصاف سے کام لے۔ ایسا کرنے سے اللہ کی مدد شامل حال رہتی ہے، بصورت دیگر شیطان حملہ آور ہو جاتا ہے، اور حدیث میں آتا ہے کہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ قاضی کے ساتھ ہوتے ہیں، فیصلہ کرنے والا جو جج ہے، جب تک وہ فیصلہ کرنے میں ظلم و ناانصافی نہیں کرتا، اور جب وہ ظلم و زیادتی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے علیحدہ ہو جاتے ہیں اور اسے شیطان چمٹ جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو بچا کے رکھے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں بھی ہے کہ فیصلہ کرنے کا یہ ادب بھی سکھایا گیا ہے کہ کوئی فیصلہ کرنے والا غصے کی حالت میں ہرگز فیصلہ مت کرے، کیونکہ جب آپ غصے کی حالت میں کریں گے تو آف کورس غلطی کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جائیں گے نا، کیونکہ بہت بڑی یہ ایک عہدہ ہے، ایک ذمہ داری ہے، ایک ٹائٹل ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو بچا کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے سارے ڈیزگنیشن سے بچا کے رکھے جو کہ بہت ذمہ داری کے کام ہے، اور پھر اس کی پکڑ بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ یا تو ظلم ہوگا یا پھر انصاف ہوگا۔ چلیے انشاءاللہ ہم موو آن ہو جاتے ہیں اپنی ریسیٹیشن کی طرف۔ آج ہماری نیکسٹ 2 آیات ہیں جو کہ سورۃ الکہف کی ہیں۔ الحمدللہ مجھے امید ہے کہ آپ ساتھ ساتھ یاد کر رہے ہوں گے۔ آج ہم 108 اور 109 کریں گے، اور پھر انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں جو ہے ہم انشاءاللہ ہم لاسٹ آیت کریں گے، ٹھیک ہے؟ چلیے اس کا پہلے لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، لا یبغون نہ وہ چاہیں گے، عنہا ان سے، حولا پھرنا، لا حول ولا قوت یہ وہی ورڈ ہے نا، یعنی پھرنا اس طرح سے۔ قل کہہ دیجئے، لو اگر کانا ہو جائے، البحر سمندر کا پانی، مدادا روشنائی، ان کھلی کلمات کے لیے، ربی میرے رب کے، لنفید البحر البتہ ختم ہو جائے سمندر کا پانی، قبل اس سے پہلے، ان کے تنفد ختم ہو، کلمات ربی میرے رب کے کلمات، ولو اور اگر جئنا لائیں ہم، بمثلی ہی مانند اس کی، مددا مزید مدد۔ چلیے انشاءاللہ آپ سب نے مصحف کھول لیا انشاءاللہ ہم انہیں آیات کی ریسیٹیشن دیکھتے ہیں۔ 1 ٹائپ کیجئے، آپ میں سے کس کس نے کھولا؟ جزاک اللہ سسٹر شبینہ، ٹھیک ہے، باقی بہنیں بھی کھول رہی ہوں گی۔ کوشش کیجئے کہ آپ اس کو یاد کر لیجئے، کیونکہ 10 آیت شروع کی اور 10 آیات لاسٹ کی ہے نا انشاءاللہ۔ چلیے جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا۔ خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا۔
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا चलिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुझे उम्मीद है कि आपने साथ साथ किया होगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह थोड़ी सी इन आयत की तजवीद देख लेते हैं, एक आयत को, और फिर इंशाल्लाह थोड़ी सी तफसीर देख लेंगे। चलिए इंशाल्लाह आयत को देखिए, खालिदीना फीहा, खा को हैवी कीजिएगा फिर टू काउंट के साथ, खा, ठीक है, खा फुल ऑफ माउथ के साथ, दी को आपने यहाँ में दिया है, इसको आपने टू काउंट स्ट्रेच करना है, ठीक है, फीहा, ठीक है, फी और हा दोनों को आपने टू टू काउंट यहाँ मत दिया और अलिफ मत दिया, ठीक है, फीहा, तो इसको आपने टू टू काउंट पढ़ना है, ला ये भी टू काउंट ये अलिफ मत दिया है, तो इसको सर्कल कर लीजिए। यहाँ पे मदिया की काउंट आगे पीछे हो सकती है क्योंकि लगातार तीनों मद आ रही है ना, वी या मदिया, हा अलिफ मदिया, ला अलिफ मदिया, यब गूना, ठीक है, यब बापे कलकला, गू गाइन बम्मा वाउ सुकून गू, ये आपका वाउ मदिया है, इसको आपने टू काउंट पढ़ना है और ना एक काउंट, या बापे कलकला गू पे आपको इंशाल्लाह वाउ मदिया की वजह से टू काउंट स्ट्रेच करना है, यबगून, ना एक काउंट, अन्हा, ठीक है, बाउंस नहीं कीजिएगा, अन नहीं, क्या करना है, अन्हा, ठीक है, इंशाल्लाह आपने इसको टू काउंट, सॉरी इसको जो है इसमें जो है बेसिकली इजहार करेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद हा है ना, और हा जो है वो कौन सा लेटर है, हुरूफे हलकी के अंदर आता है। फिर देखिए अन्हा, हाँ को आपने अलिफ मत दिया है, टू काउंट स्ट्रेच करना है, फिर आप देखिए ही वाला, ही वाला, हा की मेक श्योर कीजिए कि मिडिल ऑफ थ्रोट से निकालिएगा, वाओ एक काउंट, हा एक काउंट, ला जब आप रोकेंगे तो ये मद्दुल इवद है, ठीक है, मद्दुल इवद, कैसे, क्योंकि आपको पता है कि फतह की तनवीन के साथ अंडरस्टूड है, ये अरबी राइटिंग रूल है, अलिफ लिखा जाता है, ठीक है, और जब इसको हम कंटिन्यू करते तो हिवलन, लेकिन अगर हम इसको रोकते हैं तो हिवाला, ला करके आपने एक आपकी इसकी जो फतह है वो रिप्लेस हो जाएगी और एक तरह से ये अलिफ मतिया की तरह टू काउंट पढ़ा जाएगा, ठीक है, आगे देख लीजिए कुल कह दीजिए ना लाम पे बाउंस नहीं कीजिएगा, कुल लव, ठीक है, लाम को इसके साथ हिट कीजिएगा, लव आउ बाउ तव, ये लीन है, ऑलमोस्ट टू काउंट, काना का को टू काउंट, ठीक है, अलिफ मदिया, नल बहरु, ठीक है, कानल बहरु, ठीक है, बह पे हम्स भी है और जिसे कहा जाए हा को वाजी कीजिएगा, ठीक है, हम्स के साथ ना, और रा को आपने हैवी करना है, ठीक है, मीदा, दा जो है अलिफ मदिया, दल लाम के साथ हिट कीजिए, दल लाम क्योंकि तनवीन के बाद लाम आ रहा है तो ये क्या है, ये आपका इदगाम है लेकिन कामिल है, कंप्लीटली तनवीन की आवाज लाम के अंदर मर्ज हो गई है, ठीक है, तो इसीलिए दन की आवाज नहीं आ रही है, दल की आवाज आ रही है, मीदा दल, ठीक है, लाम पे बाउंस नहीं कीजिएगा, ली कली, लाम की जो कसरा है बिल्कुल शार्प रखिएगा, बारीक, ली कली माती, मा को टू काउंट, इंता कसरा ती, और रब्बी, रॉ को हैवी कीजिएगा, बी आपका या मदिया, लनफिदल बहरु, लनफिदा, सारे एक एक काउंट, ठीक है, दाल को लाम के साथ हिट कीजिएगा, ठीक है, दल बहरु, हा को वाजी कीजिएगा इंशाल्लाह, बहरु, रॉ को हैवी कीजिएगा, क़बिला,
با पे قلقلہ اور قاف کو ہیوی کیجیے گا، تنفدون، ٹھیک ہے؟ آگے دیکھیے نون ساکن کے بعد تنوین عطا آ رہا ہے، تو آپ کو پتہ ہے یہ اخفا کا لیٹر ہے، تو اس کو ہلکا سا لائٹ تاکہ مخرج کے پاس کلوز اپ اس کی قریب آپ زبان رہے گی، تنفد ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ لائٹ اخفا رکھیے گا، کلیمات ما، اگین اس کو ٹو کاؤنٹ، ربی اگین ربی کو ہٹ کیجیے گا، با کو ٹوائس اینڈ یا کو ٹو کاؤنٹ اسٹریچ کیجیے گا، ویلو یہ ابھی آپ دیکھ چکے ہیں الحمدللہ واولین ہے، تو انشاءاللہ آلموسٹ ٹو کاؤنٹ، جی انا، جی نانی، جی انا، بالکل لائٹ رکھیے گا اس کو کسرہ کو، اور حمزہ پہ جھٹکا دیجیے گا، نا، ٹو کاؤنٹ الف متیاں، بے مثلی ہی، مس ہا، سا پہ سین کی آواز نہیں لیکن ہمس آئے گا، ٹھیک ہے؟ ہمس کلیئر آپ کی باہر آئے گی، بی مثلی ہی آپ کو اپنے ٹو کاؤنٹ پڑھنا، یہ کون سی ہے؟ مد الصلۃ الصغریٰ، کیونکہ نیکسٹ لیٹر میں ہمزہ نہیں ہے اور اس سے پہلے والے لیٹر متحرک ہے، تو یہ ٹو کاؤنٹ آپ اس کو اسٹریچ کریں گے، ہی، ٹھیک ہے؟ مددا، مدا دا، تو دا کو آپ نے پھر بالکل مد العوض ہے، اس کو آپ نے ٹو کاؤنٹ کر کے روکنا ہے، ٹھیک ہے؟ چلیے جزاک اللہ خیر کثیر ہے، تھوڑی سی اس کی میں انشاءاللہ کوئکلی آپ کو ایک اوور آل تفسیر کر دیتی ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں رہے۔ اس سے پہلے کی آیات میں ہم نے دیکھا تھا نا کہ جنت کی بات ہو رہی تھی، اور جنت کی بات کی وجہ سے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا، اللہ تعالی ہم سب کو جنت کی فردوس عطا کر دینا، تو جو لوگ ایمان لا کے نیک عمل کریں گے اور جنہوں نے نیکیاں کی ہوں گی تو ان کی میزبانی کے لیے، ان کو ان کی ہاسپٹیلٹی کے لیے، جسے کہا جائے کیا جنت کی فردوس کی جنتیں ہیں، سبحان جنت الفردوس ہے، لیکن شرط ہے کہ ایمان لا کر نیک عمل کرنا، رائچیس ڈیڈ کرنا، گڈ ڈیڈ نہیں کہا جا رہا ہے، عاملو صالحات، رائچیس ڈیڈ۔ تو آپ نے دیکھا تھا لاسٹ کلاس میں کہ میں نے آپ کو بہت ڈیٹیل میں ساری اس کے حوالے سے بتائی تھی کہ کیا کچھ مہمانی ہوگی، کیا کچھ ضیافت ہوگی نا، کہ جب انسان الحمدللہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرتا ہو، کیا کچھ نعمتیں ہوں گی جنت کی نا، جنت میں جس چیز کی انسان خواہش کرے گا اس کی آنکھوں کی لذت کے لیے وہ چیز اس کے سامنے آ جائے گی، کیسے خوبصورت گھر ہوں گے، کیسے خوبصورت باغ ہوں گے نا، کیسے درخت ہوں گے، کیسے پرندے ہوں گے، کیسے مشروبات ہوں گے، کیسی بیویاں ہوں گی، کیسے لڑکے، کیسی نہریں، سبحان اللہ، اتنا کچھ حسن و جمال ہے کہ ہمیشہ رہنے والی، سب سے زیادہ جو اس کی مطلب پاورفل بات ہے کہ ہمیشہ رہنے والی نعمتیں، وہ نعمتیں کبھی چھینیں گی نہیں۔ آج اگر آپ کی خوبصورتی ہے تو بڑھاپے کے ساتھ کیا ہوتا ہے، وہ خوبصورتی آپ سے چلی جاتی ہے، جب چاہے آپ کتنی خوبصورت ہو ینگ ایج میں، لیکن ہوتے ہوتے آپ کی اسکن کی جسے کہا جائے لوز ہونا شروع ہوتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کتنی ہی جسے کہا جائے بہت انٹیلیجنٹ اللہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہت اسکلس دی ہیں، لیکن ایج کے ساتھ ساتھ کیا ہوتی ہے، وہ نعمت بھی آہستہ آہستہ چھٹنے لگتی ہے۔ آپ بہت انرجیٹک ہیں، بہت ایکٹیو ہیں، لیکن وقت کے ساتھ بہت ساری بیماریاں کہتی ہیں، تو وہ نعمتیں آہستہ آہستہ کیا ہوتی ہیں، زوال کی طرف جانے لگتی ہیں نا۔ تو لیکن یہ جنت کی نعمتیں ہمیشہ کی نعمتیں، نہ ختم ہونے والی نعمتیں، ہمیشہ کی نعمتیں، اللہ اکبر۔ تو وہی کہا جا رہا ہے کہ یہ نعمتیں جو انسان کو ہمیشہ ملیں گی نا، اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ پر، اس کے رسول پر ایمان لائے اور نماز پڑھے اور رمضان کے روزے رکھے، اللہ تعالیٰ کے ذمہ یہ وعدہ ہے کہ وہ اس کو جنت میں داخل کر دے گا، خواہ وہ جہاد فی سبیل اللہ کرے یا نہ کرے، مگر جس سرزمین میں پیدا ہو وہ وہیں بیٹھا رہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، کیا ہم لوگوں کو اس بات کو مشہور نہ کر دیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں تو 100 درجے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ نے جہاد فی سبیل اللہ کرنے والوں کے لیے تیار کیے ہیں، ہر دو درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان و زمین کے درمیان۔ بس جب تم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو تو صرف فردوس طلب کرو، کیوں؟ کیونکہ وہ جنت کا افضل اور اعلیٰ حصہ ہے۔ اللہم انا نسألک الفردوس الاعلی من الجنہ۔ مجھے خیال آیا کہ اللہ کے نبی نے یہ بھی اس کے بعد فرمایا کہ اس کے یعنی جنت الفردوس کے اوپر رحمان کا عرش ہے، اور وہیں سے یعنی جنت الفردوس سے جنت کی نہریں جاری ہوتی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہم صلی منم۔ تو یہ کہا جا رہا ہے خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا، ان میں ہمیشہ رہیں گے، ان سے جگہ بدلنا نہ چاہیں گے، یعنی دل ہی نہیں
नहीं उनका उकताएगा। दुनिया में तो देखिए ना कि कुछ भी करें, हर थोड़े दिन के बाद देखिए कि व्हाट इज़ द नेक्स्ट, व्हाट इज़ द नेक्स्ट, यानी इंसान बहुत जल्दी तबीयत उसकी उकता जाती है। एक तरह की ज़िंदगी होने से ना चेंज चाहता है इंसान, कहीं वेकेशन पे चला जाएगा, कुछ ऊट-पटांग सी हरकत करेगा, कुछ भी करेगा, लेकिन इंसान को, यानी इंसान की नेचर ऐसी है कि वो बहुत जल्दी घबरा जाता है। एक ही तरह की रूटीन से अब वो चाहता है कि मैं चेंज करूँ, लेकिन वहाँ ऐसी कोई कैफ़ियत नहीं होगी। सुबहान अल्लाह, वो अपनी जगह ही नहीं बदलना चाहेंगे, हमेशा रहेंगे जन्नत में, वहाँ से बिल्कुल ट्रांसफ़र होना नहीं चाहेंगे। आज आप देखिए क्या होता है, मैं कल ही किसी परसों कहीं गई थी, जो मैंने आपको बताया था, तो कहने लगी कि उनके हस्बैंड का शायद रियल एस्टेट एजेंट है, तो क्या पहले उन्होंने वहाँ मकान लिया। अब आपको पता है रियल एस्टेट एजेंट होती हैं क्या, उनको ज़रा-सा कुछ ज़्यादा ही नॉलेज होता है इस हवाले से मकान। अब उन्होंने हैमिल्टन में जाके घर ले लिया वहाँ से जाके। तो क्या होता है, इंसान 6 महीना उकताया, अब दिल चाह रहा है कि और पैसे आ गए, तो चलो इससे बड़ा घर ले लो, और ज़्यादा लग्ज़री वाला घर ले लो। तो ये इंसान की आदत होती है कि इंसान के अंदर एक मुस्तकिल मिज़ाज ही नहीं है। इंसान बहुत जल्दी एक नॉर्मल रूटीन से उकता जाता है और चाहता है कि चेंज किया जाए। आप ही देखिए ना, ये हम सब के अंदर इस तरह की चीज़ें हैं मौजूद। तो वहाँ से तो इंसान कोई ट्रांसफ़र नहीं चाहेगा, चाहेगा बस मैं हमेशा ये नेमतें उसको कभी भी पुरानी नहीं लगेंगी। वो जन्नत को छोड़कर कोई और जगह पसंद ही नहीं करेगा। उन्हें जन्नत से इतना प्यार होगा और उनकी हर चीज़ से इतना ज़्यादा प्यार होगा, उससे ज़्यादा महबूब घर तो कोई होगा नहीं। ला यबगूना अन्हा हिवला, उनसे जगह बदलना ना चाहेंगे। इंसान एक जगह रहते-रहते उकता जाता है, लेकिन जन्नत ही ऐसी राहत है कि दायमी रहने के बावजूद इंसान का दिल नहीं उकताएगा, और ना कोई जन्नती जन्नत से मुंतकिल होना चाहेगा। अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना फ़िरदौसिल आला, अल्लाहुम्मा आमीन। अब ये देखिए कि इंसान जब इंसान की तब्दीली होती, इंसान तब्दीली को जैसे पसंद करता है ना, और एक जगह मुसलसल रहना बस वक़्त इंसान को गमगीन कर देता है, यानी इंसान थोड़ा डिप्रेस हो जाता है। ऐसे में हमेशा रहने वाली जन्नत का तसव्वुर इंसान को कैसे राहत दे सकता है ना। जन्नत की ख़ास बात ये है कि जन्नत में तब्दीली की ज़रूरत नहीं होगी। तब्दीली की ज़रूरत वहाँ होती है जहाँ किसी चीज़ में कोई नुक्स आ जाए, कोई जिसे कहा जाए एरर आ जाए। जन्नत से ऊँचा कोई मेयार नहीं है जहाँ तक इंसान ने पहुँचना हो, और इस मेयार के लिए तब्दीली की ज़रूरत हो। जन्नत से आगे कोई मंज़िल नहीं। जन्नत कामिल है, और इंसान का जिसे कहा जाए वहाँ तक पहुँचना, ये सबसे बड़ी इंसान की जिसे कहा जाए ख्वाहिश होनी चाहिए। इंसान के ज़ौक़ की जो तस्कीन है, जन्नत के सिवा और कोई मुक़ाम इसको पूरा नहीं कर सकती। जन्नत जाकर इंसान तब्दीली की ख्वाहिश ना रखेगा, इसलिए जन्नत से ज़्यादा तस्कीन देने वाली कोई जगह हो ही नहीं सकती। जन्नत में कामिल हुस्न होगा, जिसकी वजह से कभी भी इरिटेशन नहीं होगी, उकताहट नहीं होगी। जन्नत से ज़्यादा कोई जगह बेहतर नहीं होगी। सुब्हान अल्लाह! इतनी खूबसूरत जिसकी हर इंसान ख्वाहिश करेगा। इसीलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं, "कुल लौ कानल बहरु मिदादन लिकलिमाति रब्बी लनफ़िदल बहरु क़ब्ल अन तनफ़द कलिमातु रब्बी वलौ जि'ना बिमिस्लिही मददा।" आप कह दें कि अगर मेरे रब की कलिमात के लिए समुंदर स्याही बन जाएँ, अल्लाहु अकबर! समुंदर इमेजिनेशन में लाएँ। ज़्यादा हिस्सा जो हमारा अगर ज़मीन का देखा जाए तो समंदर पर ही है, यानी पाक जो खुश्की है, ड्राई हिस्सा है, वो तो बहुत थोड़ा है। तो समुंदर सारी स्याही बन जाए, इंक बन जाए, वो भी मेरे रब की कलिमात ख़त्म होने से पहले यकीनन ख़त्म हो जाएँगे, चाहे हम उसी के बराबर और स्याही ले आएँ। अल्लाहु अकबर! कितनी पावरफुल आयत है ना। अल्लाह ताला कैसे कह रहे हैं, आप कह दीजिए, रब्बुल इज़्ज़त ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की अज़मत और उसकी लामहदूद सिफ़ात के बारे में बंदों को बता दीजिए। लौ कानल बहरु, अगर समुंदर हो जाए, यानी दुनिया में मौजूद सारे समुंदर, एक समुंदर की बात नहीं है। हम तो एक ही समुंदर को नहीं हमारी निगाहें कैप्चर कर पाती, कहाँ ये कि सारे जितनी भी हैं, अल्लाहु अकबर! सब
سمندر بن جائے، سب سمندر دنیا میں موجود سارے سمندر مداد لکلمات ربی، سیاہی میرے رب کی کلمات کے لیے، مراد ہے کہ سارے سمندر روشنائی بن جائیں جن سے رب کے کلمات اور اس کی حکمتیں اور دلائل لکھے جائیں۔ کوئی لکھنا تو چاہے، سبحان اللہ، تو کیا ہوگا؟ لنفد البحر، ختم ہو جائیں گے سمندر، سمندروں کی سیاہی ختم ہو جائے گی، قبل ان تنفد کلمات ربی، میرے یعنی رب کے کلمے باقی رہ جائیں گے، اللہ کی باتیں باقی رہ جائیں گی، لیکن جو سیاہی ہے نا سمندر، اللہ اکبر، وہ ختم ہو جائے گی۔ وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا، اگر چاہے اس میں کئی اور سمندر شامل کر دیے جائیں تو سب ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ کی رب کی کلمے، رب کی بڑائی، رب کی عظمت، رب کی جو ایک کبریائی، وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِن شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِن بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اور اگر واقعتاً روئے زمین کے تمام درختوں کی قلمیں ہوں اور تمام سمندر اس کی سیاہی ہوں، اس کے بعد 7 سمندر ہوں، تب بھی اللہ تعالیٰ کی باتیں ختم نہ ہوں گی۔ یقیناً اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ سورہ لقمان آیت نمبر 27۔ اللہ اکبر، آپ سوچئے کہ یہ اس معنی کو ذہن کے قریب تر کر کے سوچئے کہ تمام جتنی بھی چیزیں ہیں وہ کیا ہیں؟ اللہ کی مخلوق ہے نا، اور تمام مخلوقات ختم ہونے والی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا کلام، سبحان اللہ، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کے کلام کے اندر جو بات بتائی جا رہی ہے کہ اللہ کی جو عظمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو حکمتیں ہیں، انسان اس کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا کلام اتنا ڈیپ ہے، کہاں یہ کہ اللہ کی ذات، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو صفات ہیں، اس کا معاملہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا جو علم ہے، اس کی حکمت، اس کی قدرت، اس کی رحمت، اگر زمین اور آسمان کی مخلوق میں سے تمام جتنے بھی اولین، جو سب سے پہلے اور آخرین، ان کے علم کو اکٹھا کر لیا جائے تو وہ اللہ تعالیٰ کے لامحدود علم کے مقابلے میں اتنا قلیل ہے جتنا ایک برڈ کی جو چونچ میں پانی جو آتا ہے، جب وہ جسے کہا جب برڈ جو ہے وہ چونچ سمندر کے اندر مارتی ہے، تو آپ سوچئے کیا آتا ہے۔ جتنی بھی اللہ کی مخلوقات ہیں، سب انسانوں کی بات نہیں ہو رہی، سب کی بات ہو رہی ہے۔ تو وہی بات ہے کہ سب کو جو علم دیا گیا، سب کے علم کو اکٹھا کر لیا جائے تو اللہ کے لامحدود علم کے مقابلے میں اتنا قلیل ہے کہ ایک برڈ یعنی ایک چڑیا کی چونچ میں جو پانی ہو وہ ایک سمندر سے جو لیتی ہے، اس قطرے کو آپ سوچئے کہ کیا نسبت ہے سمندر کے ساتھ، کوئی ایک کمپیریزن ہو سکتا ہے؟ تو یاد رکھیے وہی نسبت عام انسانوں کی صفت کو اللہ کی عظیم صفات سے، ایک انسان کی ان کے اندر جو بھی کوئی کوالٹی نا، جیسے کوئی انسان رحیم ہے، رحم بہت، کسی کے اندر رحم کا جذبہ بہت ہے، تو بس سوچئے کہ جتنی بھی رحم کرنے والے ہیں ان سب کا رحم کرنے کا جو ایک اللہ کے ساتھ، اگر اس کا کوئی اللہ کے ساتھ تو کوئی کمپیریزن نہیں ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو انسان کے اندر رحم جو ہے وہ ایک ذرے کے برابر ہے، تمام انسانوں کے اندر اللہ کی جو صفت رحمیت ہے، سبحان اللہ، وہ بہت عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تمام صفات لامحدود ہیں، کامل صفات کا مالک ہے، اور وہ ہر چیز کی انتہا ہے۔ اللہ اکبر، جو اللہ کے پاس ہے۔ اور کلمات سے مراد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا علم جو کہ کلی ہے، کامل ہے، اس میں کوئی ایرر نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے دلائل، جس کا میری اور آپ کی عقلی احاطہ ہی نہیں کر سکتی۔ رب کی ذات کے دلائل ختم نہیں ہو سکتے، چاہے سارے سمندر ختم ہو جائیں، چاہے سارے درخت ختم ہو جائیں، جن کی قلمیں بنائی جائیں، لیکن قلمیں گھس جائیں، لیکن اللہ کے کلمات، اللہ کی ذات کے دلائل ختم نہیں ہو سکتے۔ جب ہر چیز ختم ہو جائے تو اللہ کی ذات کی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے کلمات کو بھی باقی دکھایا ہے، اور کلمات سے مراد اللہ تعالیٰ کے کمالات ہیں، اس کی عجائبات، اس کی قدرت جو کہ بے حساب ہے، انفینٹی ہے، لامتناہی ہے۔ اور آپ دیکھیے مزید ہر دن آپ اگر دیکھیں تو کیسے جسے کہا جائے وسیع سے وسیع چیزیں ہوتی جا رہی ہیں نا، اللہ اکبر۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ سمندروں کی تو سیاہی ختم ہو جائے، لیکن اللہ کے
کلمات ختم نہ ہوں۔ اس کے باوجود ہم کتنی آسانی سے اپنے رب تعالیٰ کی نافرمانی کر جاتے ہیں نا۔ تو بس دعا کیجیے کہ میں اور آپ رب کی بڑائی میں گم ہو کر اللہ کی محبت میں برے کاموں کو چھوڑ دیں، اللہ کے خوف سے برے کاموں کو چھوڑ دیں، اور یہی سوچیں کہ اللہ اکبر، میں تو اپنے رب کو جانتی ہی نہیں ہوں، اگر جانتی ہوتی تو اس طرح سے اللہ کی نافرمانی یا فسق کے کام تھوڑی کرتی، جس کی عظمت کتنی وسیع ہے، جو ہر چیز پر قادر ہے، جو ہر چیز کا مالک ہے، جس کا علم کلی ہے، کامل ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنی معرفت دے دے، اپنی پہچان دے دے، ہم اس کی عظمت کی خاطر اس کے لیے خالص کام کرنے والے بن جائیں۔ اللہم آمین۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ چلیے الحمدللہ ہم اپنی گرامر کے سیشن کی طرف چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات کو میمورائز کر کے اس کی تفسیر کو سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق دے، آمین۔ چلیے ہم اپنے گرامر کی طرف چلتے ہیں۔ ہم نے لاسٹ کلاس میں آئی تھنک، مجھے یاد تو نہیں اچھا لام کی قسم پڑھیں گے۔ چلیے انشاءاللہ، پیچھے سے مجھے یاد تو نہیں آ رہا کہ ہم نے لام امر شاید پڑھ لیا تھا۔ چلیے ہلکا سا پیچھے سے لے کے چلتے ہیں انشاءاللہ، تاکہ جو بہنیں اگر کچھ بھول رہی ہیں تو انشاءاللہ فعل امر حاضر سے آ جائیے، فعل امر سے ہاں یہیں سے آ جائیے، فعل امر حاضر سے آ جائیے۔ الحمدللہ، فعل امر حاضر کو دیکھیں جس فعل میں کسی کام کی کرنے کا حکم پایا جائے، اور ایسے شخص کے لیے جو وہ حاضر ہو۔ جیسے اگر میں آپ سے کوئی کام کہتی ہوں تو آپ میرے سامنے موجود ہے نا، حاضر ہے نا، پریزنٹ ہے نا، تو یہ کہلاتا ہے فعل امر حاضر، جس میں کسی کام کو حکم دیا جاتا ہے کس کو، جو سامنے موجود ہو، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ کیسے فعل امر حاضر بنایا جاتا ہے؟ بارک اللہ، بہت آسان سا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ جو پہلا کی پوائنٹ ہے، اگر میں کہوں گی پھر جسے کہا جائے امر کا حاضر کا صیغہ بنائیے، تو آپ کے ذہن میں پہلا کی پوائنٹ آنا چاہیے کہ وہ فعل مضارع سے بنے گا، ٹھیک ہے۔ فعل مضارع آپ پڑھ چکے، اچھی طرح پڑھ چکے، فعل ماضی پڑھا، فعل ماضی کی ٹائپ پڑھی آپ نے، فعل مضارع پڑھا۔ تو مضارع کیا ہوتا ہے؟ وہ فعل ہوتا ہے جس کا ٹرانسلیشن یا تو آپ پریزنٹ میں کرتے ہیں یا پھر فیوچر میں کرتے ہیں، ہے نا۔ جیسے نصرہ ینصرو، ینصرو کیا ہے؟ مضارع ہے۔ تو یاد رکھیے جو امر حاضر بنائیں گے تو وہ کس سے بنائیں گے؟ نمبر 1 مضارع سے۔ پہلا پوائنٹ آپ کے ذہن میں آ گیا۔ اب جب مضارع کا صیغہ لیا تو سب سے پہلے اسٹیپ کیا ہوگا؟ علامت مضارع کو ہٹائیں گے۔ علامت مضارع کون کون سی ہے؟ یا، تا، الف، نون، یا، تا اور الف، نون، ٹھیک ہے نا، یا حمزہ نون کہہ لیتے ہیں۔ تو یہ چاروں جو ہیں وہ علامت مضارع ہیں، علامت مضارع ہیں۔ تو پہلا اسٹیپ نمبر 1 آپ نے مضارع کا صیغہ لے، جیسے نصرہ ینصرو، ینصرو لے لیا ہم نے۔ اب ہم نے کہا پہلا صیغہ، چلو ہم نے کیا کیا؟ بس مضارع لیا۔ اب ہم نے کیا کیا؟ جو پہلا صیغہ تھا ہم نے اس کو ہٹانا ہے، لیکن سیکنڈ اسٹیپ یاد رکھیے کہ علامت مضارع ہٹائیں گے، لیکن ذہن میں اس بات کو رکھے گا کہ مضارع سے تو بنے گا، لیکن مضارع کے حاضر کے صیغوں سے بنے گا، ٹھیک ہے۔ یہ بھی آپ کو ذہن میں پوائنٹ رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ مضارع سے، لیکن مضارع کے وہ صیغے جو حاضر کے صیغے ہیں۔ ہم نے کہا نا یہ فعل امر حاضر ہے، یعنی آپ کسی سے اگر بات کریں گے تو سامنے وہ موجود ہوگا نا پرسن، تبھی تو آپ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر آج آپ میرے سامنے نہیں ہو تو میں کس سے بات کر رہی ہوں؟ آپ ہیں نا یہاں پہ موجود، تبھی تو میں بات کر رہی ہوں۔ تو یاد رکھیے نمبر 1 مضارع کو لینا ہے، مضارع کے کون سے صیغے لینے؟ حاضر کے صیغے لینے، ٹھیک ہے۔ جیسے نصرہ ینصرو، یہ تھرڈ پرسن ہے، ینصرو ینصرانی ینصرونا، تنصرو تنصرانی ینصرنا، تنصرو تنصرانی تنصرونا، تنصرانی، اس طرح آپ اس کی مونس میں چلی جائیے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو یہ جو حاضر کے صیغے ہیں یہ ہیں انشاءاللہ، تو تنصرو سے بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے سب سے پہلے علامت مضارع کو ہٹایا تنصرو سے، تو کیا بن گیا؟ اب نون آپ دیکھ رہے ہیں کہ پڑھا ہی نہیں جا رہا، کیونکہ نون پہ جزم ہے، تنصرو، تا ہٹا دیجیے، اب نون پڑھ رہے ہیں؟ نہیں پڑھا جا رہا۔ اسٹیپ کیسے پڑھیں گے؟ جزم ہے، آپ کو کچھ نہ کچھ تو لگانا پڑے گا اس سے پہلے، تو پھر آپ حمزۃ الوصل لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب تیسرا اسٹیپ کہہ لیجیے، اب کیا ہو جائے گا؟ آپ نے حمزۃ الوصل لگایا۔ اب حمزہ لگایا، ڈپینڈ کرتا اب اس میں حرکت کیا ڈالیں، ضمہ ڈالیں، کسرہ ڈالیں، فتحہ ڈالیں، کیا ڈالیں؟ یاد رکھیے
देखिए 3 कलमे हैं ना, नून, सौद, रा, इसका रूट वर्ड है। नून जो है फ़ा कलिमा, सौद जो है वो आइन कलिमा और रा जो है वो लाम कलिमा है। फ़ाइला ये स्टैंडर्ड डाई है, ठीक है? एक स्टैंडर्ड वज़न है, इस पे मुख्तलिफ औज़ान को रख के मुख्तलिफ डाइस बनाई जाती हैं, ठीक है? तो अब आपने क्या कहा कि जिसे कहा था ये आपको हमज़तुल वसल तो लगा दिया, लेकिन उस पे हरकत क्या होनी चाहिए? तो याद रखिए अगर आइन कलमे पे दम्मा है तो फिर क्या हो जाएगा, हमज़तुल वसल पर दम्मा आ जाएगा। और अगर आइन कलमे के नीचे यानी ऊपर फतहा या कसरा है तो फिर कसरा ही लगाई जाती है, ठीक है? ये ये कौन होगा जब सुलासी मतलब 3 लेटर पर मबनी अगर लेटर, लेकिन अगर 4 पर है वो फिर मैं आपको लेटर ऑन बताऊँगी, ठीक है? अभी आप इसके अंदर वो वर्ब को देख रहे हैं जो 3 लेटर्स पर मबनी है, जैसे नसारा, नून, स्वाद, रा, यंसुरु, है ना? इसी तरह कतबा, जलसा, हाँ, क़तला, रज़क़ा, दरबा, ज़हबा, है ना? ये 3 लेटर्स है ना? तो इसमें तो अब आपका तीसरा स्टेप क्या हो गया? अब आपने देखा कि आइन कलमे पे तो दम्मा है क्योंकि नून जो है फ़ा कलमा है, सॉद जो है वो आइन कलमा है, रा जो है लाम कलिमा है। आपने कहा कि ओके अब मैं क्या करूँगी? हमज़तुल वसल पर दम्मा लगाऊँगी। तो अब आप इसको रीड कर सकते हैं उन्सुरु, उन्सुरु। अच्छा, अब ये क्या हुआ? ये थर्ड स्टेप या फोर्थ स्टेप जो भी कह लीजिए। अब लास्ट में आपने क्या करना है कि जो लास्ट जो लाम कलिमा है जो कि रॉ है यहाँ पे उसको आपने जज़्म देना है। तो उन्सुरु से उन्सुर बन गया। कितना ईज़ी है ना? कोई मुश्किल है? अगर आपको मुदारे पता है और आप कर चुके हैं, आपने गर्दानें बनाई हैं, यंसुरु, यंसुरानी पूरी आपने गर्दानें बनाई है तंसुरु से पूरी दराबा से। मैंने आपको शुरू में कहा था कि इसकी गर्दानों की प्रैक्टिस खूब-खूब कर लीजिए ना, तो इंशाल्लाह यफ़अलु से कर लीजिए, यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलूना, तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलना, ठीक है? पूरी इस तरह आप इसकी गर्दान कर चुके हैं ना, तो सेम नज़रा से भी। तो अब आपको ये जो इस चैप्टर के अंदर आप फ़ेले अमर हाज़िर को देख रहे हैं और फ़ेले अमर हाज़िर में मैंने आपको बता दिया कि ये मुदारे से बनेगा और मुदारे के हाज़िर के सीगों से बनेगा। तो सबसे पहला स्टेप इसको बनाने की कैसी तब्दीली आएगी, आप अलामत मुदारे को हटाएँगे, फिर आपको पता है कि अब आप उसको नेक्स्ट लेटर जज़्म वाला आप उसको पढ़ नहीं सकते, आपको हमज़तुल वसल लगाना पड़ेगा। जब आपने हमज़तुल वसल लगाया, अब आपको समझ नहीं आ रहा कि आप इसमें हमज़ा लगा के इसमें हरकत कौन-सी डालें, दम्मा डालें, फ़तहा डालें, कसरा डालें, क्या डालें, ज़बर ज़ेर पेश में से क्या डालें? फिर आपने आइन कलमे को देखना है। नून इज़ द फ़ा कलमा, सॉद इज़ द आइन कलमा, रॉ इज़ द लाम कलिमा। अब आपने कहा कि भई आइन कलमे पे तो दम्मा है, तो आपने हमज़ा पे दम्मा लगाई, तो उन्सुरु बन गया और फिर लास्ट क्या करते हैं कि लाम कलमे को ये जो कि रॉ है यहाँ पर, उसको जज़्म दे देते हैं, तो उन्सुर, ठीक है? इसी तरह दरबा यदरिबु से तदरिबु, तदरिबु से ता हटाइए, फिर आपको पता है आप पढ़ नहीं सकते। अब आप देखिए रॉ कलमे पे क्या है? कसरा है, तो इदरिबु, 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 फिर इदरिब, इदरिब, है ना? कोई मुश्किल नहीं है। ये आपको मैंने लास्ट क्लास में करवा चुकी थी, लेकिन मैंने अगेन करवाया। अब देखिए मिसाल कुरान में वरज़ुक़ अहलहू मिनस समरात, है ना? अल्लाह ताला से कहते हैं वर्ज़ुक़ और उनको रिज़्क़ दे उसके घरवालों को फलों में से, ठीक है? वरज़ुक़, तो यहाँ पे क्या है? आपने देखे वरज़ुक़। अच्छा, यहाँ पे ज़हन में रखिएगा कि जब वाव या जिसे कहा जाए फ़ा आ जाता है ना, तो हमज़ा अपनी जिसे कहा जाए हरकत को छोड़ देता है, हरकत को छोड़ देता है। आपको पता है ना हमज़तुल वसल जब दरमियान में आता है, तो अपनी हरकत को छोड़ देता है, ठीक है? तो वरज़ुक़। इसी तरह देखिए इसमें देखिए नेक्स्ट में अनिद्रिब, अब यहाँ पे देखिए अनिद्रिब बिअसाकल हजर, ठीक है? तो यहाँ पे मारो, ये कि मारो अपने असा को पानी पर, समुंदर पर। तो कहने का मतलब इदरिब, यहाँ पे देखिए ये क्या है? ये आपका आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, अमर का सिगा इज़हब, जाओ बिकिताबी, साथ मेरी किताब की, हाज़ा ये। तो इज़हब यहाँ पे भी देखिए इज़हबा, तुम दोनों जाओ इला फ़िरऔना इन्नहु तग़ा, बेशक वो सरकश हो गया है। या मरियम उक़नुती, उक़नुती, तो देखिए या मरियम उक़नुती लिरब्बिकी वस्जुदी, वस्जुदी सजदा करो, वरकई रुकू करो, मार राकीन साथ रुकू करने वालों के।
इसी तरह देखिए या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई, तो यहाँ पे भी कहा है लौट जाओ इला रब्बी के, अपने रब की तरफ, ठीक है। उबुदू, इसी तरह या अय्युहन नास उबुदू, ये उबुदू है, इबादत करो अपने रब की, वदखुलू, और तुम सब दाखिल हो जाओ, ठीक है। इसी तरह कूनू, तुम सब हो जाओ, व इस कुल्तुम फ़अदिलू, तो क्या अदल करो, ठीक है। तो कहने का मकसद है ये क्या है, जी, जी, हम पे कसरा के साथ अगर आइन कलमे पे फ़तहा या कसरा दोनों हो तो हम कसरा के सा हम सब हमज़तुल वसल पर कसरा ही लगाएँगे, ठीक है ना? अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट देखते हैं इंशाअल्लाह फ़ेल अमर गायब व मुतकल्लिम। बहुत आसान सा है, गायब और मुतकल्लिम को आप कैसे करेंगे? बहुत आसान सा है। याद रखिए जिस फ़ेल में किसी काम के करने का हुक्म ऐसे शख्स के लिए जो मौजूद नहीं है, या फिर अपने लिए हो, तो फिर हम उसको कैसे बनाएँगे? यानी अभी आप में से बहुत सारी बहनें हो सकता है आज नहीं आई हैं, है ना? तो अब मैं अगर उनको उनको काम कहूँगी तो मैं कैसे काम कहूँगी, या मैं अपने लिए कहूँगी तो मैं कैसे बात करूँगी? तो उसके बनाने का तरीका बता रहे हैं कि सबसे पहले उसके बनाने के लिए अगर हम थर्ड पर्सन के लिए अमर का सीगा बनाएँगे, थर्ड पर्सन के लिए, या मुतकल्लिम जो कलाम कर रहा है, जो बात कर रहा है, ठीक है? तो वो कैसे फिर उसको अमर में कैसे जिसे कहा जाए बनाया जाएगा, तो उसके बनाने का तरीका बता रहे हैं कि लामे अमर प्लस मुदारी मजसूम, तो फिर आपका अल्हम्दुलिल्लाह क्या बन जाएगा? आप इंशाल्लाह देखेंगे कि जिसे कहा जाए कि आपका अमर का सीगा बन जाएगा थर्ड पर्सन के लिए, या फिर हाजिर पर्सन, यानी जो हाजिर का मतलब सॉरी मुतकल्लिम पर्सन के लिए। सबसे पहले देखिए लामे अमर, अभी आपने पढ़ा था ना, आपको याद है फ़ेले मुदारी को मजज़ूम करने वाले, याद है लास्ट क्लास के अंदर मैंने आपको पूरी डिटेल बताई थी कि जो लम्मा, लामी, थोड़ा-सा स्लाइड को ऊपर करें, उनको वो लेटर्स नज़र आ जाए, नादिया थोड़ा हाँ, ऊपर कीजिएगा तो उनको नज़र आएगी, हाँ, नहीं और ऊपर ले जाइए, नीचे नहीं, तो इनको नज़र आना चाहिए, थोड़ा-सा और ऊपर ले जाएँ। जी, जी। और ले जाइए, और ले जाइए। जी, ये हाँ, ये जो है ना जवाज़े में मुदारि ये आप कर चुके हैं ना, लम, लम्मा, लामे अमर, लाई नहीं, इन मन, ये सारे जवाज़े में मुदारि है ना, और आपने इसमें लामे अमर पढ़ा है ना? लामे अमर को पढ़ा है। तो ये याद रखिए, वैसे तो हमने हाज़िर के सीखों से देख लिया कि अमर का सीगा कैसे बनाते हैं ना, अलामत मुदारि को रिप्लेस करके वो किस तरह से स्टेप बाय स्टेप किया जा रहा है। लेकिन अगर हमें थर्ड पर्सन के लिए लाम बनाना है मुदारे का सेगा, तो फिर हम इसी लामे अमर को इस्तेमाल करते हैं और इसका मीनिंग होता है चाहिए के। तो अब आप उसी स्लाइड पर आ जाए जो मैं बता रही थी, हाँ। तो अब आप उसके अंदर देखिए, अब यहाँ पे अगर गौर से बात को देखिएगा तो आपने ली लगाया, ली अंसुर, ठीक है। अब मुझे चाहिए कि मैं मदद करूं, ठीक है। तो अगर आप गौर से देखिए कि लामे अमर लगाएंगे और साथ ही मुतारे क्या हो जाएगा? मजज़ूम हो जाएगा। असल में ये क्या था? अनसुरु, लेकिन लाम अमर की वजह से ली अनसुर हो गया। तो अब हमज़ा जो है ना अनसुरु मैंने इसका मतलब होता है मैं मुझे मदद करना, यानी मैं मदद करूँ ना। नसरा का मतलब होता है मदद करना। उनसुरु मैं मदद करता हूँ या करूँगा। ली अनसुर हो गया तो मुझे चाहिए कि मैं मदद करूँ। लेकिन अगर ये थर्ड पर्सन के लिए होगा तो लियंसुर आप कौन-सा सीगा ले लेंगे? गायब के सीगा ले लेंगे। जैसे आप पढ़ते हैं ना नसरा यंसुरु, यंसुरु से पहले लामे अमर लगा लीजिए तो लियंसुरु, लेकिन फिर आपको लास्ट को जज़म देना है। लामे अमर की वजह से लास्ट लेटर को जज़म देना है। लियंसुर उसे चाहिए कि वो मदद करे, उसे चाहिए यानी थर्ड पर्सन की बात हो रही है, उसे चाहिए कि वो मदद करे, ठीक है? और अगर मुझे करना होगा तो मैं हाज़िर का सीगा, मुतकल्लिम का सीगा लेके लाम अमर लगा के लास्ट लेटर को जज़्म दे दूँगी। तो बहुत सिंपल सा फ़ॉर्मूला है कि अगर आपको थर्ड पर्सन के लिए अमर का सीगा बनाना है या मुतकल्लिम के लिए बनाना है तो आप क्या करेंगे? इन दोनों सीगों को ले लेंगे, थर्ड पर्सन का मुदारे का और जिसे कहा जाए मुतकल्लिम का सीगा मुदारे का। आपने सिंपल क्या करना है? लाम अमर लगाना है और उसका एक्शन क्या होगा कि वो मजज़ूम कर देता है। जिसे कहा जाए तो वो मुदारे को लास्ट लेटर को जिसे कहा जाए जज़्म दे देगा। सिंपल है ना? लास्ट लेटर को क्या कर देगा? जज़्म दे देगा। तो आप देख भी रहे हैं लिअंसुर और लियंसुर।
اس کی آپ نے گردان بنانی ہے تاکہ آپ کو ایک دفعہ گردان بنا لیں اسٹینڈرڈ ڈائی کے ساتھ. لیفعل، لیفعلا، لیفعلوا. اب آپ کو پتہ ہے کہ لی کی وجہ سے جو کہ امر ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جو تثنیہ کے صیغے ہیں ان کے اندر پتہ چلتا ہے یفعلانی، نون کی موجودگی بتاتی ہے، لیکن اگر نون ایبسنٹ ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس سے پہلے یا تو جوازم مضارع ہے یا پھر نواسب مضارع جو آپ پڑھ چکے ہیں. تو لی جو ہے وہ جوازم مضارع ہے، ٹھیک ہے. تو لیا اسے چاہیے کہ وہ کرے، لیا فلا اسے چاہیے کہ وہ دونوں کرے. اس طرح سے ٹرانسلیشن ہوتا ہے. لیا فلو اسے چاہیے کہ وہ سب کریں، ٹھیک ہے. الحمدللہ. تو نون ڈراپ ہوا ہوا ہے. لیتا فعل، لیتا فعلا، لیا فعلنا، افعل، افعلا، افعلو، افعلی، افعلا، افعلنا، لأفعل، لنفعل، لنفعل. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ الحمدللہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اس کو بنانا ہے، اور بنانے کے بعد اس کی انشاءاللہ پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے. الحمدللہ. تو یہ جو یاد رکھیے کہ الحمدللہ جہاں جہاں پہ بھی لام لگا ہوا ہے یہ لام امر ہے، یہ لام امر ہے. یہ جو بیچ کے دو صیغے ہیں نا یہ ان کے نہیں بنیں گے. لام امر جو جسے کہا جائے تھرڈ پرسن کا، اور صرف متکلم کے آپ صیغوں کے اندر چینجز دیکھ رہے ہیں، ہے نا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ کیوں دیکھ رہے ہیں، باقی ان دونوں کے جو آپ کو افعال، افعلا، افعلو، افعلی، افعلا، افعلنا، یہ وہی پروسیجر ہے جو ابھی آپ نے حاضر کے صیغوں سے پڑھا تھا. امر بنانا، اس میں آپ پورا علامت مضارع کو ہٹاتے ہیں، حمزۃ الوصل لگاتے ہیں، عین کلمے کی حرکت دیکھ کے پھر حمزۃ الوصل پر حرکت لگاتے ہیں، اور پھر لاسٹ لیٹر کو جزم دیتے ہیں، ہے نا. یہ تو وہی حاضر کے صیغے ہیں تو آپ نے ویسے ہی بنایا. لیکن اگر تھرڈ پرسن والا ہے یا متکلم ہے تو آپ لام امر کے ذریعے سے بنا کر لاسٹ لیٹر کو جزم دے دیں گے، ٹھیک ہے. سمجھ آ رہی ہے نا. لاسٹ لیٹر کو جزم دیں گے اور لام امر لگائیں گے، لام امر لگائیں گے، ٹھیک ہے. امید ہے بات سمجھ آئے. سمپل وہی فارمولا ہے، لیکن آپ کو کیا بتا دیا گیا، یہ امر کی پوری گردان ہے. اگر تھرڈ پرسن کے لیے ہوگی تو لام امر کے ساتھ، اور متکلم کے لیے ہوگی تو لام امر کے ساتھ. لیکن حاضر کے جو 6 سیکے ہیں، مؤنث کے 3 اور 3 مذکر کے، وہ آپ کیسے بنائیں گے؟ وہ جیسے کہا جائے جو وہی پروسیجر ہے جو ابھی آپ نے مضارع جسے کہا جائے حاضر کے سوری امر حاضر کے جیسے آپ نے بنایا تھا، ٹھیک ہے. الحمدللہ. تھوڑا سا ایک اور کو دیکھ لیتے ہیں لاسٹ میں. لام کی اقسام، لام کی مختلف ٹائپ بتائی جا رہی ہے. ایک لام تاکید ہے، ایک جسے کہا جائے حرف جار ہے، ایک لام کئی ہے، اور ایک لام امر، ٹھیک ہے. تو اگر آپ تھوڑا سا ان لام پر غور کر لیں تو آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. لام وتھ فتح کے ساتھ آئے تو یہ تاکید کا مفہوم دیتا ہے. یاد رکھیے یہ فعل سے پہلے بھی آتا ہے اور اسم سے پہلے بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن جب یہ اسم سے پہلے آئے یا فعل سے پہلے آئے گا تو یہ جسے کہا جائے لام کے اندر تاکید کا مفہوم پیدا کرے گا، اسٹریس کا مفہوم پیدا کرے گا. جار جو ہے یہ لام یاد رکھیے یہ ہمیشہ کسرہ کے ساتھ آئے گا. للہ، ہے نا. تو یہ جو لی ہے نا، یہ جو بیسیکلی یہ ہمیشہ اسم کے ساتھ ہوگا اور یہ اسم کو مجرور کر دے گا. اس کے بعد ہمیشہ اچھا جو لام تاکید ہے نا اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا، یعنی جسے کہا جائے معنی میں فرق پڑ جائے گا کہ معنی میں سٹریس آئے گا، لیکن لفظی طور پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. مراد ہے کہ کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی ایکشن کرے گا، کسی حالت کو بدل دے گا، نہیں. لام تاکید صرف جسے کہا جائے میننگ کے اندر ایک تاکید کا مفہوم آئے گا، لیکن اس کا ایکشن کوئی نہیں ہوگا کسی ورڈ پر. لیکن جو جار ہے نا تو وہ لام کسرہ لی کے ساتھ ہوگا اور اس کا ایکشن ہوگا کہ وہ اسم سے پہلے آتا ہے تو وہ اپنے اسم کو مجرور کرتا ہے، ٹھیک ہے. یہ اس کا ایکشن ہے، ٹھیک ہے. ایکشن کر کے دکھائے گا کہ اس کے بعد والا اسم آپ کو مجرور نظر آئے گا. لام کئی کو دیکھیں گے تو یہ مضارع کو نصب دے گا. یہ بھی لام زیر لی کی طرح آتا ہے لیکن یہ کیا کرے گا، مضارع کو نصب دے گا، نصب دے گا. اسی طرح لام امر بھی مضارع کو کیا کر دے گا، مجزوم کر دے گا. مراد ہے کہ اس کو جزم دے دے گا، جیسے آپ نے دیکھا لی ینصر، لی انصر، یہ کیا ہے، اس نے جزم دے دیا. تو آپ یہاں پہ ایک اور بات بتا رہے ہیں کہ واو اور فا ما قبل ہونے کی صورت میں لام امر ساکن ہو جاتا ہے جبکہ لام کئی پر کوئی اثر نہیں ہوتا. اچھا یہ بہت اہم بات ہے.
वाव और फा, आपको पता है ना, वाव अतफ का है, फा भी अतफ का है। अगर ये इससे पहले आ जाए, किससे पहले आ जाए, लामे अमर से पहले आ जाए, तो लामे अमर फिर साकिन हो जाता है। फल यकतुब, चाहिए कि वो लिखे। सूरतुल बकरा में आपने देखा है ना, जो उसकी आयत है, जो विरास उसमें लिखने के हवाले से जो बात आ रही है ना, कि आप लिख लें जो भी किसी को कर्ज दें, फल यकतुब, बस चाहिए कि लिखे। तो लामे अमर क्या हो गया, जज़म पे चला गया। लेकिन ये लामे कई के बारे में कह रहे हैं कि लामे कई से पहले अगर फा या वाव आता है तो उस पर कोई असर नहीं पड़ता, यानी उसकी जो हरकत है वो अपनी जगह बरकरार रहेगी। ठीक है, तो याद रखिए तीनों लाम, चाहे वो जार हो, चाहे वो कई हो, चाहे अमर, तीनों पे लाम से ली आता है, ली ली ली। ठीक है, सिर्फ लामे ताकीद हमेशा लाम विद फतह के साथ आता है। लामे ताकीद सिर्फ लाम विद फतह के साथ आता है। और बाकी अगर देखेंगे तो लामे अमर के अंदर ये होता है कि उससे पहले अगर वाव और फा आ जाए तो फिर उस पर जज़म आ जाती है। ठीक है, वल यक्तुब, चाहिए कि लिखें, चाहिए कि वो लिखें। ठीक है, तो उम्मीद है ये बात समझ आ गई होगी। चलिए अल्लाह ताला हम सब के लिए आसान कर दे। मैं थोड़ा सा खोलती हूँ और आपको इंशाल्लाह उन आयात को करवाती हूँ। खालिदीन फीहा ला यबगून अन्हा हिवला। खालिदीन खुलूदुन है, ये मस्दर से है ना, और ये इस्म फ़ाइल है, जमा मुज़क्कर का है। खालिदुन से आप पढ़ा है ना, खालिदुन, खालिदन, खालिदिन, खालिदानी, दैनी, दैनी, खालिदूना, खालिदीना, दीना। तो आपको पता है ये मस्दर है ना, मस्दर से इस्म फ़ाइल, यानी जमा मुज़क्कर का सीगा है, ठीक है ना? और ये आप कहेंगे हमेशा रहने वाले, खालिदीना फ़ीहा, जार मजरूर है, आप कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हाँ जो है वो मुअन्नस की ज़मीर है, गायब की थर्ड पर्सन की ज़मीर है। फ़ीहा ला यबगूना, अब ये देखिए कोई असर नहीं है, ला ला तो आया है, ला का असर कोई नहीं है यबगूना पे, क्योंकि नून अपनी जगह मौजूद है। अगर नून एब्सेंट होता तो हम कहते ला का असर आ रहा है। तो कोई ये जवाज़िम में मुदारी नहीं है, ना नवासिब में मुदारी। तो अब आप कहेंगे ये सिर्फ लाई नफ़ी है, लाई नहीं है, बस ये लाई नफ़ी किसी चीज़ को निगेट कर रहा है, ठीक है ना? फ़ेल मुदारे मनफ़ी है, बस कह दीजिए। और ये बगा यबगी से आता है, बगा यबगी, मस्तर बगियन, चाहना, ख्वाहिश करना, वो नहीं चाहेंगे। अनहा, अन हुरूफ़ जर है और हाँ इस्म मजरूर है ना? तो आप कहेंगे, और हाँ जो है वाहिद मुअन्नस गायब की ज़मीर है, ठीक है? और इसकी ये किसकी तरफ लौट रही है? जन्नतुल फिरदौस की तरफ। हे वाला ये मस्दर है, ये मस्दर के तौर पर आया है ना, मस्दर जिसे कहा जाए, यानी जगह बदलना, तब्दीली, पलटना। आगे देखिए कुल लव, कुल जो है अमर का सीगा है, अब इंशाल्लाह आप कर अभी आपने किया है। क़ाला यक़ूलु से कुल बनता है, कह दीजिए, आप कह हुक्म दिया जा रहा है, आप कह दीजिए लव। ठीक है ना, क़ाला यक़ूलु क़ौलन इसका मस्दर आता है, लव शर्त के लिए आता है, ठीक है, शर्तिया होता है। लव काना, काना अफ़ाले नाक़िसा में से जो आप पढ़ चुके हैं ना, काना सारा तल्ला बाता, आपको मैंने करवाए मुझे लगता है ना। काना यकूनु इसका मस्दर कौनन आता है, और ये लव की वजह से जिसे कहा जाए वो हो जाए, ट्रांसलेशन किया जा रहा है। अल बहरु, अब समुंदर के लिए इस्म है, अल्हम्दुलिल्लाह। काना का जो इस्म है आपको याद है ना, उस पर काना का असर किस पर होता है? उसकी उस काना का इस्म ख़बर पर नहीं होता ना, बल्कि मुब्तदा ख़बर पर होता है, मुब्तदा पर नहीं होता। देखिए कानल बहरु, बहरु अपनी जगह कोई इसके अंदर तब्दीली नहीं आई, लेकिन मिदादन को देखिए, मिदादन जो है वो नसबी हालत में है, तो ये काना का इस्म है, काना का इस्म है, ठीक है? इसी वजह से सॉरी काना की ख़बर है, काना की ख़बर है, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। अल बहरु जो है वो काना का इस्म है और मिदादन काना की ख़बर है, अल्हम्दुलिल्लाह। लिकलिमाती, लिकलिमाती, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे देखिए लिकलिमाती, ये जार मजरूर है, ये आप कर भी चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पहले भी कर ली की वजह से। कलिमाती, ती, रब्बी, यकीन आप देखिए सारा मुदाफ मुदाफ इलैह बन रहा है, रब्बी मुदाफ मेरे रब, ठीक है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। ला नाफिदा, देखिए आ गया ना, मैंने कहा ये, अब ये जो लाम है ये किस चीज़ का है, अभी आपने पढ़ा है ना ये लाम, ये ला ला ये ताकीद का आ गया, लाम विद फतह के साथ वर्ब से पहले आ गया, ठीक है ना। नफीदा फेले माजी है, नफीदा यनफुदु, यनफदु, यनफदु आता है निफादन, खर्च करना। आप इसको फिट कर सकते हैं, किस में आता है? समिया यस्माउ, नफीदा यनफदु, ठीक है, ये वही बाब है इसका। नफादन इसका मस्तर आता है ना, खत्म हो जाना,
خرچ ہو جانا، ٹھیک ہے، الحمدللہ، لیکن لو شرط ہے نا اس کی وجہ سے ختم ہو جائے، یعنی ایک طرح سے اس کا ٹرانسلیشن تھوڑا چینج ہو رہا ہے۔ البحر سمندر، قبلہ آپ کو پتہ ہے، یہ آپ پڑھ چکے ہیں نا کہ قبلہ تحت امام ظرف ہے نا، یہ آپ پڑھ چکے ہیں۔ تنفدہ فعل مضارع ہے، نفیدہ ینفدو سے تنفدو، تنفدہ اس میں کہ تنفدہ ان کی وجہ سے ہو گیا نا، الحمدللہ۔ ان جو ہے آپ کو پتہ ہے نواسب مدارے میں سے نا، الحمدللہ۔ کلمات اگین آپ کا اسم ہو گیا، ربی جو ہے اگین آپ کا مضاف الیہ ہے، بس ہلکا ہلکا سا کروا رہی ہوں، باقی یہ کہ ڈیٹیل آپ کر چکے ہیں۔ وَلَوْ جِئْنَا، جینا یہ بھی آپ نے ابھی شک کیا نہیں، اس کو میں آپ کو کرواؤں گی، جتنے بھی علت والے ہیں نا وہ میں آپ کو بعد میں کرواؤں گی۔ جئنا اصل میں جاء یجیء سے ہے، مجیء آتا ہے اس کا مصدر، ٹھیک ہے، تو لانے کی میننگ میں آتا ہے، انشاءاللہ بعد میں کرواؤں گی۔ بھی مثلی ہی، بی جو ہے حرف جر ہے، مثل اس سے مجرور، وہ مضاف اور ہی مضاف الیہ، ٹھیک ہے۔ آگے کیا ہے، مددہ، وہ مدد آپ جو ہے ایز اے اسم کے طور پر آیا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی وہ چیز جس سے طاقت میں اضافہ کیا جائے نا مدد کے طور پر۔ تو چلیے، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فی، انشاءاللہ اسی طرح پریکٹس کرتے جائیے تو انشاءاللہ آپ کو نہیں بھولے گا، بس آپ کو پریکٹس شرط ہے نا۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فی، وربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین۔ آپ نے اپنا ہوم ورک نہیں بھیجنا بھولنا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے نیکسٹ 2 آیات اور آپ کو میں نے فعل امر کی جو گردان بتائی ہے آپ نے وہ بھیجنی ہے، ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔